मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त रोमियो के नाम, दूसरा बाब, पहली से 11वीं आयत तक। खुदा हर एक को उसके कामों के मुआफ़िक बदला देगा, पहले यहूदी को फिर यूनानी को। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। ए इंसान, तू जो ऐब लगाता है, तू कोई क्यों ना हो, तेरा कुछ उज़र नहीं, क्योंकि जिस बात में तू दूसरे पर ऐब लगाता है, उसी का तू अपने आप को गुनाहगार ठहराता है, क्योंकि तू खुद भी वही काम करता है जिनका ऐब तू लगाता है। और हम जानते हैं कि ऐसे काम करने वालों पर खुदा की अदालत हक के मुआफिक होती है। ऐ इंसान, तू जो ऐसे काम करने वालों पर ऐब लगाता और खुद वही करता है, क्या ये ख्याल करता है कि तू खुदा की अदालत से बच निकलेगा? या तू उसकी मेहरबानी और बर्दाश्त और सब्र की दौलत को हकीर जानता है और नहीं समझता कि खुदा की मेहरबानी तुझे तौबा के लिए मुतहर्रिक करती है, बल्कि तू अपनी सख्त गर्दनी और गैर तहजीब कालिब के मुआफिक उस रोज ऐब के लिए अपने वास्ते ऐब ज़ाहिरा करता है, जिसमें खुदा की हकीकी अदालत ज़ाहिर होगी। वो हर एक को उसके कामों के मुआफिक बदला देगा। जो नेकोकारी पर कायम रहकर जलाल और इज्जत और बका के तालब होते हैं, उनको दायमी हयात देगा। मगर जो जिद्दी और हक के नाफरमान बल्कि नारास्ती के फरमा बरदार होते हैं, उन पर गजब और कहर होगा। मुसीबत और रंज हर एक बदकार की जान पर आएगा, पहले यहूदी की फिर यूनानी की। जलाल और इज्जत और सलामती हर एक नेकोकार को मिलेगी, पहले यहूदी को फिर यूनानी को, क्योंकि खुदा के हजूर किसी की तरफदारी नहीं होती। पाक कलाम के पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा। ज़बूर 61 दूसरी से तीसरी और छठी से 7वीं और 9वीं आयत तक। जुमाती जवाब। ऐ खुदावंद, तू हर शख्स को बदला देता है। फक्त खुदा ही में मेरी जान इत्मीनान से है, उसी से मेरी नजात है। फक्त वही मेरी चट्टान और मेरी नजात है, वही मेरा हुस्न है, मुझे हरगिज़ जुम्मश ना होगी। जुमाती जवाब। ऐ खुदावंद, तू हर शख्स को बदला देता है। ऐ मेरी जान, फक्त खुदा में इत्मीनान से रह, क्योंकि उसी से मेरी उम्मीद है। फक्त वही मेरी चट्टान और मेरी नजात है, वही मेरा हसीन है, मुझे हरगिज़ जुम्मश ना होगी। जमाती जवाब। ऐ खुदावंद, तू हर शख्स को बदला देता है। ऐ तमाम लोगों, खुदा ही में पनाह लो, हर वक्त उस पर तवक्कल करो, अपने दिल उसके सामने खोल दो। खुदा हमारी जाए पनाह है। जमाती जवाब।
اے خداوند تو ہر شخص کو بدلہ دیتا ہے۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی انجیل مقدس لوکا کے مطابق 11 باب 42 سے 46 آیت۔ اے فریسیو تم پر افسوس، تم پر بھی اے عالموں افسوس۔ ایک دن یسوع نے فریسیوں سے کہا، اے فریسیو تم پر افسوس کہ تم پودینے اور ساب اور ہر ایک ترکاری پر دایکی دیتے ہو، لیکن انصاف اور خدا کی محبت سے کنارہ کرتے ہو۔ چاہیے تھا کہ ان کو بھی کرتے اور ان کو بھی نہ چھوڑتے۔ اے فریسیو تم پر افسوس کہ تم عبادت خانوں میں اعلیٰ درجے کی کرسیاں اور بازاروں میں کوڑے نشانات پسند کرتے ہو۔ تم پر افسوس کیونکہ تم پوشیدہ قبروں کی مانند ہو۔ آدمی ان پر چلتے ہیں اور جانتے بھی نہیں۔ تب عالم شرع میں سے کسی نے مخاطب ہو کر اس سے کہا کہ اے استاد، ان باتوں کے کہنے کے مطابق سے تو ہمیں بے عزت کرتا ہے۔ لیکن اس نے کہا، اے عالم شرع، تم پر بھی افسوس کہ تم ایسے بوجھ جو اٹھائے نہیں جاتے آدمیوں پر لاتے ہو، اور آپ ایک انگلی بھی ان بوجھوں کو نہیں لگاتے۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائے۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ عزیز دوستو، آپ سب سے گزارش ہے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کامنٹس کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ جس طرح آپ خداوند کے پاک اور زندہ کلام سے برکت پاتے ہیں، صحت پاتے ہیں، تندرستی پاتے ہیں اور خداوند کی نجات حاصل کرنے کے لائق ٹھہرتے ہیں، اسی طرح غیر اقوام تک بھی اس چینل کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی خداوند کے پاک اور زندہ کلام سے برکت پائیں، صحت پائیں، تندرستی پائیں اور خداوند کی نجات حاصل کرنے کے لائق ٹھہرے، آمین۔